बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर है कि अमेरिका के जंगी बहरी जहाज खलीज फारस के पानियों में दाखिल हुए हैं, जिसके बाद ईरानी जो मिसाइल्स हैं उन्होंने टारगेट पे ले लिया, ईरानी ड्रोन्स ने टारगेट पे ले लिया और बड़ी वार्निंग जारी की है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे, जबकि अमेरिका की जानिब से एक बार फिर इश्ताल अंगेजी करने की जो है वो कोशिश की गई है। और नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम खबर है कि तुर्की ने भी अमेरिका को वार्निंग जारी की है और तुर्की ने एक अहम तरीन इस्लामी मुल्क के साथ भी एक बड़ा दिफाई मुआहिदा साइन कर लिया। इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है। हर गुजरता लम्हा यूं लग रहा है कि जंग किसी लम्हे भी शुरू हो सकती है, क्योंकि अमेरिका के तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा महज 700 किलोमीटर की दूरी पर, जबकि दूसरा जॉर्ज डब्ल्यू बुश जो है वो इनका एक और एयरक्राफ्ट कैरियर उसको बैकअप देने के लिए वो भी रास्ते में है। और इधर नाज़रीन, खलीज फारस के जो पानी है उसको मुकम्मल तौर पे मतलब आप यूँ कह लीजिए जो चोक पॉइंट्स हैं उसके स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ के, उसको बंद करने के लिए अमरीकी सदर की जानिब से अहकाम दिए गए। तो नाज़रीन, अब कहानी आपको थोड़ी थोड़ी सी समझ आ जानी चाहिए कि ईरान बहाना है, असल निशाना जो है वो चाइना है। चाइना, आपको पता है पहले वेनेजुएला के ऊपर जो अटैक किया गया वो भी चाइना की वजह से ही, कि चाइना जो है वहाँ से तेल जो है वो ले रहा है। और अब जो ईरान है उसका रास्ता ब्लॉक करने का मतलब ये कि चाइना तक जो है वो तेल ना पहुंच पाए और चाइना को मुकम्मल तौर पे ब्लॉक किया जाए। तो नाज़रीन, अब खलीज फारस के अंदर दाखिल होने वाले अमेरिका के जंगी बहरी जहाज़ों पर इस वक्त मुसलसल इनकी निगरानी की जा रही है। ईरान के दर्जनों ड्रोन्स के जरिए, जो सर्वेलेंस ड्रोन्स हैं, वो इसकी मुकम्मल तौर पे जो है वो मॉनिटरिंग कर रहे हैं और साथ ही साथ वार्निंग दी है कि फौरी तौर पे ईरानी पानियों से निकल जाओ। नाज़रीन, 8 मिसाइल लिए इस वक्त गजा ड्रोन जो हैं वो इन जहाज़ों के ऊपर मंडला रहे हैं और इनको वार्निंग दी जा रही है कि वो खलीज फारस के पानियों से निकले, वरना जंग तो वो बाद में शुरू करेंगे, उससे पहले ही अटैक उनके ऊपर कर दिया जाएगा। तो ये बहुत गैर मामूली नाज़रीन इस वक्त सूरत हाल बनी हुई है। अमेरिका जो है वो बतदरीज आगे बढ़ता जा रहा है और ईरान जो है वो इनको आखिरी वार्निंग दे रहा है। बज़ाहिर नाज़रीन मामलात यूँ लग रहा है कि ये मैक्सिमम संडे तक जाएंगे, संडे से ज़्यादा आगे नहीं जा सकते। मे बी कि जो सैटरडे नाइट है तब ही अमेरिका की जानिब से अटैक जो है वो ईरान के ऊपर लॉन्च किया जाए। इस वक्त नाज़रीन ईरान बिल्कुल भी नेगोशिएशन के मोड में नहीं। उन्होंने बिल्कुल वाज़ेह तौर पे कहा है कि जो वेटकॉफ हैं उनके साथ मुसलसल जो ईरानी वज़ीर ख़ारजा हैं वो इन टच हैं, लेकिन उन्होंने कहा जी कि इस सिलसिले में हमने कोई बात उनसे नहीं की है कि नेगोशिएशन हम करने के लिए तैयार हैं या बातचीत करने के लिए तैयार हैं। तुर्की की जानिब से वार्निंग देते हुए तुर्की के वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि अमेरिका जो मामलात हैं सारे उनको हल करने के लिए ईरान के साथ बातचीत करे। और उन्होंने कहा है कि जितने भी कन्फ्लिक्ट है, ख़ासतौर पर जोहरी माहदे के ऊपर जब ईरान बातचीत करने के लिए तैयार है तो अमेरिका जो है वो हठधर्मी से बाज आए। हमने पहले भी कहा कि ईरान जो है वो एक खित्ते की अहम तरीन ताकत है, उसके खिलाफ अमेरिका को हमला महंगा पड़ सकता है, मामलात काफ़ी ज़्यादा खौफनाक शक्ल इख्तियार कर सकते हैं। तो खुद नाज़रीन तुर्की जो है वो भी ईरानी मिसाइलों के निशाने पे है कि तुर्की के अंदर जो अमरीकी एयरबेसेज हैं उनको निशाना बनाने का उन्होंने ऐलान कर रखा है। अब तमाम अरब ममालिक जो है वो मुकम्मल तौर पे खौफज़दा भी हैं कि इस जंग की वजह से उन्हें भी उसके संगीन नतायज जो है वो भुगतने पड़ सकते हैं। और दूसरी तरफ जो है वो ईरान वो बिल्कुल भी इस मोड में नहीं। उन्होंने कहा जी कि जो होना है वो होना है और हम इसके लिए मुकम्मल तौर पे तैयार हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि इस वक्त सूरत हाल ये है कि तुर्की की वार्निंग के बाद तुर्की ने नाइजीरिया के साथ, अहम इस्लामी मुल्क है, उसके साथ इन्होंने एक अहम तरीन दिफाई मुआहिदा भी कर लिया है, जिस मुआहिदे के तहत उनको दिफाई साजो सामान की फराहमी के साथ साथ नाज़रीन वहाँ पे जो
ان کی ملٹری ہے اس کو انہوں نے ارینج کرنا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ان کو انہوں نے ٹیررزم کے خلاف ٹریننگ دینی، اور ساتھ اس دہشت گردی کے خلاف لڑنا بھی ہے۔ ڈرونز اور اس کے بعد جو جنگی طیارے ہیں وہ بھی اس ڈیل میں شامل ہیں۔ آلریڈی 50 کے قریب ناظرین جو ترکی کی کمپنیاں ہیں وہ وہاں پہ $3 ارب کے پروجیکٹس ہیں جن کے اوپر کام کر رہی ہیں۔ تو ترکی جو ہے وہ ناظرین اور بھی 2-3 اہم ترین اسلامی ممالک ہیں جن کے ساتھ یہ دفاع معاہدے کرنے جا رہے ہیں۔ ناظرین ایک بات تو طے ہو گئی کہ جو کمزور ممالک ہیں ان کو یہ اندازہ ہو چکا ہے کہ وہی ملک بچیں گے جو کہ کسی مضبوط ملک کے ساتھ دفاعی معاملات کے اندر کھڑے ہوں گے۔ اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر معاملات ان کے ہاتھ سے نکلیں گے، اور جب کوئی آئے گا ان کو پھینٹی لگائے گا اور اقتدار کے اوپر قبضہ کر لے گا۔ اب ناظرین سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایران کیا عملی اقدام بھی اس پورے معاملے میں اٹھائے گا یا نہیں؟ کیا ان کا ایئر کرافٹ کیریئر فوجیان جو ہے، جو ان کا اب تک کا سب سے بڑا ایئر کرافٹ کیریئر ہے، وہ ایران کی مدد کے لیے بحیرہ جنوبی چین سے باہر نکلے گا یا نہیں؟ تو یہ بڑا سوال ہے، کیونکہ اب جو براہ راست حملہ ہے یہ چینی معیشت کے اوپر کیا گیا ہے۔ یہ جو انہوں نے جمعے کے روز سے، شاید یہ جمعے کے روز کا اسی لیے انہوں نے بتایا تاکہ ایک تو ان کا ایئر کرافٹ کیریئر جو ہے دوسرا وہ بھی قریب پہنچ جائے، اور ساتھ ہی ساتھ وہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ چائنا کا رد عمل اس معاملے میں کیا ہوگا۔ بظاہر ناظرین چائنا کو اب عملی طور پہ میدان میں اترنا پڑے گا، کیونکہ پہلے وینزویلا کا ہاتھ جو ہے انہوں نے کاٹا، اور اب جو ہے وہ ایران کے معاملے کے اوپر وہ سامنے آئے۔ اس کے بعد باری افغانستان کی آ جانی ہے کہ افغانستان کا راستہ جو ہے جہاں سے یہ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو گزرنا ہے، اس کو وہاں پہ رجیم چینج کر کے اس پہ سارے کے سارے معاملات کے اوپر امریکہ اپنا کنٹرول حاصل کرے گا۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر کس لمحے کے لیے چائنا نے یہ سب کچھ کر رکھا ہے؟ مے بی کہ چائنا اپنے آس پاس کے جو خطرات ہیں، خاص طور پہ جو تائیوان کا معاملہ ہے، اس کو پہلے حل کرنا چاہے گا، اور اس کے بعد جو ہے وہ اگلے مرحلے کی جانب وہ بڑھیں گے۔ لیکن بظاہر یوں لگ رہا ہے کہ چائنا جو ہے وہ امریکہ کے ساتھ براہ راست جنگ نہیں لڑنا چاہتا۔ وہ اپنے ہتھیار تو ایران کو دے رہا ہے، لیکن براہ راست جنگ میں اترنے کی بجائے وہ بیک اینڈ پہ شاید ابھی بھی گیم کرنا چاہے گا۔ ویسے بھی ناظرین جو امریکہ ہے اس کے لیے یہاں پہ بہت بڑے لیول پر اگر اٹیک جو ہے وہ ان کی جانب سے کامیاب اٹیک کر لیے جاتے ہیں ایران کی جانب سے، تو امریکہ جو ہے وہ زیادہ ٹائم تک مشرق وسطیٰ کے اندر نہیں رک سکے گا، کیونکہ وہ تمام ممالک جو اس کے اتحادی ہیں جس نے انہیں فوجی اڈے دے رکھے ہیں سوائے اردن اور عرب امارات کے، وہ تمام کے تمام ممالک اس بات کی مخالفت کر رہے ہیں کہ امریکہ ایران کے اوپر اٹیک نہ کرے۔ تو ناظرین ایران کی جو کیپیبلٹیز ہیں وہ آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے جو 12 روزہ جنگ تھی اس میں حملے کر کے، انہوں نے اٹیک کر کے دکھا دیا کہ دنیا کی جدید ترین ڈیفنس سسٹم جو ہیں ان کے اوپر خچے اڑانا جانتے ہیں۔ اور اب جب خود اسرائیلی میڈیا یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ ان کے پاس تقریباً 80,000 کے قریب ڈرونز اس وقت موجود ہیں، تو آپ اندازہ لگائیں کہ 80,000 ڈرونز جہاں پہ گریں گے یا جن ٹارگٹس کو ہٹ کریں گے کس کس یہ نسل کے ڈرون ہیں، اس کے بارے میں بھی کنفرمیشن ہے کہ کس ٹائپ کے یہ ڈرون ہیں۔ لیکن فی الحال دن رات جو ہے وہ میزائل بنائے جا رہے ہیں، ڈرونز بنائے جا رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی جو ان کا ایئر کرافٹ کیریئر ہے، خاص طور پہ جو ڈرون ایئر کرافٹ کیریئر ہے جو شہید باقری ہے، وہ اس وقت خطے کے اندر صورتحال کو تبدیل کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔